गिनान और इबादत से ताल्लुक़ रखता है, खास ये टॉपिक है। दुनिया में जितने भी इलाके में इस्माइली रहते हैं, हर इस्माइली की अलग अलग रिवायत होती है। ईरान के अंदर है, सेंट्रल एशिया में, सीरिया के अंदर, शाम, इस तरह इंडो पाकिस्तान के अंदर हर जगह पर इनकी खास एक रिवायत होती है। और रिवायत में क्या है कि ये लोग अशार की सूरत में, पोइट्री की सूरत में कलाम वगैरह पढ़ते हैं, अनाशीद पढ़ते हैं। तो इस तरीके से इंडो पाकिस्तान, इस सरजमीन पर हमारे इस्माइली पीर जो आए और हिंदू से हमें कन्वर्ट किया, उसमें से सबसे पहले यहाँ पर पीर सदगुरु नूर आए। और वहाँ से इन लोगों ने देखा, पीरों ने, कि यहाँ के लोग, मकामी लोग जो है, ये लोग भजन वगैरह में ये लोग आदी थे और भजन की सूरत में ये मज़हब की बातों को ज़्यादा एक्सेप्ट करते हैं, एक्वायर करते हैं। इसलिए इनके टेस्ट को रिटेन करने के लिए गिनान लिखे गए थे। और गिनान जो है इनकी ही ज़बान में, और जिस इलाके में वैसे भी जाते, कच्छ में जाते या पंजाब, गुजरात, सिंध, जहाँ जाते हैं उनकी ज़बान में ये गिनान कंपोज करते थे। और अगर जहाँ पर पीर गैदरिंग वगैरह थे, तो पीर सदगुरु नूर से लेकर सैयदा इमाम बेगम तक ये गिनान का सिलसिला शुरू हुआ। सैयदा इमाम बेगम की वफात 1866 में हुई थी कराची में। उसके बाद किसी ने भी गिनान कंपोज नहीं किया। तो अब इसके बाद मुखी लालजी भाई देवराज के ज़माने में इंडिया के अंदर इसकी छानबीन की गई और ये आगा अली शाह तारकान के लिए खास फरमान था कि पुराने हाथ के लिखे हुए जो गिनान है, जो खोज की में लिखे हुए हैं, उसको जमा किया जाए। इस तरह जमा करने से काफ़ी गिनान हमको मिले और ग्रंथ मिले। छोटे जो पोइट्री की सूरत में जो गिनान है, उसको आमतौर से गिनान कहते हैं, और बड़े जो हैं जिसके एक सब्जेक्ट खास होते हैं, उसको हम ग्रंथ कहते हैं। दोनों मिलकर गिनान है। तो छपाई हुई और बाकी के जो वेस्टेज थे इनको हटा दिया। तो इस तरह 54 ग्रंथ, 54 ग्रंथ हमें मिले। और छोटे गिनान 582 गिनान, 582 गिनान और 54 ग्रंथ अब तक हमें मिले। अब इनमें से ज़्यादातर जोर जो दिया गया है और वो है इबादत और बंदगी, जमात खाने की हाजिरी। और ये चीज़ इसको ज़िंदा रखने के लिए, गिनान को ज़िंदा रखने के लिए, इसकी टीचिंग को कायम करने के लिए, रिटेन करने के लिए खास जोर दिया गया। और इसमें गिनान जो पढ़ते थे, जैसे आप लोग स्टडी सर्कल वाले हो, गिनान क्लास वाले, उन लोगों का बड़ा कंट्रीब्यूशन था कि इस गिनान को जिंदा रखा जाए। हर ओकेजन पर सुबह शाम ये गिनान पढ़े जाते हैं। और अब सुर की बात आती है कि सुर जो है, गिनान कोई समझे या ना समझे, मगर सुर के अंदर एक ताकत है कि इसको असर करता है। और इमाम सुल्तान शाह ने रिकमेंड किया था खास कि जूनागढ़ के इस्माइली सही मायना में सुर से गिनान पढ़ते हैं, यानी जूनागढ़ के सुर को मौला ने खास अहमियत दी थी। अब इसके साथ कड़ीवाल खानदान के लोग जो थे वो भी अच्छे सुर में गिनान पढ़ते थे, और खास करके इबादत बंदगी की गिनान। तो सैयदा इमाम बेगम का ताल्लुक कड़ीवाल खानदान से था। और सैयदा इमाम बेगम कराची आई थी, यहाँ ये लासिक के इलाके ली मार्केट के पास रहती थी। 1862 में आई थी, 1866 में इसकी वफात हुई। 4 साल तक यहाँ पर इन्होंने लेडीज को गिनान सिखाया था। खारादर और गार्डन के लोग भी इसके पास ये गिनान सीखते थे। लेकिन क्या हुआ मालूम है कि हर जगह ये होता रहता है कि जहाँ गैदरिंग वगैरह होती है, गिनान, और फिर जो जो जमात बढ़ती जा रही है, तो मजलिस से तो नहीं बढ़ती, मजलिस वही होती है। छोटी जमात हो या बड़ी जमात हो, दुआ तो 3 वक्त की पढ़ते हैं हम, सुबह और शाम। छोटी जमात पहले
कम थे, यानी जमात खाने। उस वक्त 5 जमात खाने थे, आज तो 26 जमात खाने और 4-5 कम्युनिटी सेंटर है कराची की। उस वक्त 3,000 की आबादी, आज 1.5 लाख के करीब आबादी है। तो बढ़ते गए तो ड्यूटी वगैरह में प्रॉब्लम होने लगा। पहले ड्यूटी आसानी से दी जाती थी, अब ज्यादा डिमांड हुई। तो इसमें क्या है, झगड़े फसाद के अंदर क्या हुआ कि वो ओरिजिनल सुर जो थे इमाम बेगम के वो जाया होते गए और लोग याद नहीं कर सकते थे। और यही हालत जूनागढ़ के अंदर हुई। अभी भी आप देखते हो कि शहर के अंदर हर कोई भी गिनान ले लो, हर जमात खाने में गिनान के सुर में थोड़ा थोड़ा फर्क है। कोई इस तरह ले रहा है, कोई इस तरह ले रहा है। सुर सेम है मगर थोड़ा कोई लंबाता है, कोई स्लो वे से लेता है। तो इस तरीके से हमारी कम्युनिटी में कुछ प्रॉब्लम इंटरनल होने की वजह से कि छोटी छोटी बातों के ऊपर, और ये मौला को पसंद नहीं थी। ये मैं बात कर रहा हूँ 1927 के अंदर मौलाना इमाम सुल्तान मूसा का ज़माना था कि मौला की जब विजिट होती तो दीदार के बाद जो मेहमानियाँ होती थी तो मेहमानी के वक्त हमेशा गिनान का चांस दिया जाता था। तो किसी ने कहा कि भाई हमें चांस मिलना चाहिए, किसी ने कहा हमें मिलना चाहिए, उसने कहा हमें मिलना चाहिए। तो 3 ग्रुप बन गए। अब मौला नहीं आए थे अभी तक, 3 ग्रुप बने। 3 में से बढ़ते बढ़ते झगड़ा 7 ग्रुप, और 7 ग्रुप का झगड़ा 7 फैमिली तक फैल गया। सब ने अना का मसला बना लिया था, झगड़े फसाद हो रहे थे। और मौला को जब पता चला, 3 साल तक मौला पूना नहीं गए। और जब 1930 में मौला पूना गए, मौला ने फरमाया हम इसलिए आए कि इस 7 फैमिलियों के झगड़े फसाद की वजह से हम दीदार देने के लिए नहीं आए, लेकिन बाकी की जो जमात थी उनके लिए खास हम आज दीदार के लिए आए हैं। तो इसकी वजह से ये क्या होता है कि झगड़े फसाद की वजह से, नाराजगी और जेलसी की वजह से ये हम काफी चीजें गुमा देते हैं। तो हमेशा ये होता रहता है कि सीनियर और जूनियर भी होते हैं हर जगह पर, जिसकी वजह से क्या है कि सीनियर लोग जो है वो माशाल्लाह बहुत अच्छे ज्ञान पढ़ते हैं, और उनको भी चाहिए कि कुछ जूनियर को भी चांस देवे, अपनी जो ज्ञान पढ़ने की जो टेक्निक है वो नई जनरेशन को सिखाए। और वो कब सिखावे कि खुद कम चांस लेवे और नए बच्चे को ज्यादा चांस लेवे। इससे क्या होगा कि उसकी खिदमत भी जारी रहेगी और हमारे सुर जो है इसकी ओरिजिनलिटी बरकरार रहेगी। देखिए ये भी बात इमाम की नोटिस में है कि जब मौला 1923 में कांडी मौला बॉम्बे जमात खाने में आए तो एक बुजुर्ग शख्स जो वो काफी अरसे से ज्ञान पढ़ता था बॉम्बे में, कांडी मौला में, यानी आज का करीमाबाद बॉम्बे का। तो फिदाई बोर्डिंग थी बॉम्बे में, वहां के एक लड़की 17 साल की लड़की थी, वो इस बुजुर्ग के पास आई कि आपको चांस मिला है ज्ञान मौला के हुजूर में पढ़ने का, अगर वो चांस आप मुझे दे दो, क्योंकि बोर्डिंग से हमें छुट्टी नहीं मिलती और हमको ऐसा चांस नहीं मिलता। बहुत आजिज़ी की। तो क्या हुआ, उस बुजुर्ग ने उसको चांस दे दिया और बोला कि कल मौला के हुजूर में तुम ज्ञान पढ़ना। और उस लड़की ने बहुत अच्छा ज्ञान जमात के सामने पेश किया। मौला ने इसको दुआ आशीष दी और मेहमानी का काम का शुरू किया। तो वो बुजुर्ग भी मेहमानी के अंदर शामिल था। तो मौला के हुजूर में जब पहुंचा, मौला के पास गुजरा, मौला ने पता है क्या इनको फरमाया, भगत आज तुम्हारे सुर और तुम्हारे ज्ञान ने हमारे दिल पर बहुत गहरा असर किया है। हालांकि उसने तो नहीं पढ़ा था मगर उसने कुर्बानी दी थी। भगत तुम्हारे सुर ने, तुम्हारे ज्ञान ने हमारे दिल पर बहुत गहरा असर किया। तुमको भी और ज्ञान पढ़ाने वाले को भी इस दुनिया में भी और आखिरत में बहुत बहुत बरकत हो। और दुआएं दी थी मौला ने। मौला को सब रोशन है, जानता है। तो मैं ये कह रहा था कि इस तरीके से ज्ञान की जो सुर की जो ओरिजिनलिटी खत्म होती गई और होती जा रही है। अलग अलग मंडलियां बनती जा रही है, वो बनती जा रही है।
इस चीज का खास ख्याल रखा जाए। लेकिन इस चीज से हट कर जो मेन जो चीज है कि ये गिनान ने हमें इंडो पाकिस्तान के अंदर, बल्कि ईस्ट अफ्रीका, बर्मा, श्रीलंका और बांग्लादेश के अंदर भी इस गिनान ने हमें जिंदा रखा। इस गिनान ने सबसे बड़ी चीज ये है कि गिनान हमें जमात खाने आने की खास हिदायत की और रात की इबादत पर बहुत जोर दिया है। और आज भी हम देखते हैं कि गिनान क्लास वाले के अलावा और भी बंदे रात को इबादत बंदगी के अंदर रात के वक्त 3 से लेकर 4 बजे तक बहुत अच्छे गिनान पढ़ते हैं। लेकिन अब भी जो गिनान खास करके जो हमारी इबादत से ताल्लुक रखने वाले गिनान है, जैसे बुज नरिंजन है, ब्रह्म प्रकाश है और सैयद नूर मोहम्मद शाह की सतवेरी मोटी है, इसको बहुत कम टच किया जाता है। इतना कम टच किया जाता है कि बस आम गिनान पढ़े जाते हैं, बस कई मरतबा रिपीटेशन होती है। ये रात अब देखो ना, नवरोज के दिन नवरोज ना दिन सोहामना पढ़ेंगे, सालगिरह वगैरह में दन आजनो लाडलो पढ़ेंगे या ये पढ़ेंगे वो पढ़ेंगे, तो रात को तो आप सोचो कि कौन से गिनान पढ़ने चाहिए। और गिनान जो है पढ़ो, आपको लगे कि भाई हमें बहुत अच्छी खुशी मिली, लेकिन इससे भी ज्यादा खुशी कब मिलेगी कि जब उसकी मायना समझ के आप पढ़ोगे। देखिए, हजरत बिलाल जो मस्जिद नबवी के अंदर हजरत बिलाल जो अपने अजान देता था, तो आज की तरह अजान नहीं देता था। हय्या अलल फला तो इशारा करता था मस्जिद की तरफ, हय्या अलल सला, सलात के लिए आओ, फलाह के लिए आओ, हाथ के इशारे से मस्जिद के दरवाजे की तरफ इशारा करता था। गिनान के अगर मायना समझोगे तो पता चले कि हम क्या कह रहे हैं, जमात के सामने क्या एड्रेस कर रहे हैं, तो वो जो हमारे अंदर वो सही मायने में जोश पैदा होता है। तो इसी गिनान में हमें खास करके हमारी ज़ाहिरी और बातूनी हालत जो है इसके ऊपर बहुत जोर दिया गया है। और यही चीज को हम आज थोड़ा सा बहस करेंगे कि गिनान की वजह से हमें अपनी ज़ाहिरी और बातूनी चीजें मिली। हमारे इस्माइली तरीके सेरेमनी को हम 2 हिस्सों में डिवाइड करते हैं। 2 हिस्सों में डिवाइड करने से मतलब था कि समझ में आए, एक ज़ाहिरी तरीका है, एक बातूनी तरीका है। और ज़ाहिरी तरीके के अंदर हम देखते हैं 3 वक्त की दुआ पढ़ते हैं, तस्बीह निकालते हैं, मजालिस है, खिदमत है, और इस तरह छोटी छोटी और भी एक्टिविटीज है। ये हमारा ज़ाहिरी तरीका है इबादत का। जब हम जमात खाने में दाखिल होते हैं, है जिंदा कहते हैं, दुआ कराते हैं, जुड़ा लेकर अपनी जगह पर बैठ जाते हैं, दुआ का इंतजार करते हैं, सजदा करते हैं, मांगो सजदे में सिर्फ ये कहो अल्लाहुम्मा लक सुजूदी व ताअती, ऐ अल्लाह मेरा सजदा और मेरी इताअत तेरे ही लिए है। सिर्फ सजदा न करो, ये पढ़ो जो हम दुआ में पढ़ रहे हैं। दुआ के साथ तस्बीहात है। शाम को इमाम ज़मान के मुबारक नाम की और सुबह को इमाम ज़मान के मुबारक फरमान की तस्बीह होती है। और ये तस्बीह के साथ हमें दुआ वगैरह दी जाती है। मौला की तरफ से जो नवाजिश है, मजालिस जो है, जिसके अंदर तस्बीह भी है, 10-15 मिनट का इबादत जिक्र भी है, खिदमत भी करते हैं जमात की और दीन भाइयों की खिदमत करते हैं, इंसान जात की खिदमत करते हैं। ये तमाम चीजें जो है जमात खाने में जो होती है, ये एक्टिविटीज, ये हमारा ज़ाहिरी तरीका है। सिक्के के 2 हिस्से हैं, सिक्का सिक्का है, एक तरफ इसके अलग नक्शी है, दूसरी तरफ अलग नक्शा। इस तरीके से ज़ाहिर और बातून, ज़ाहिरी दुनिया, हम ज़ाहिरी तौर से मौला का दीदार करते हैं, ज़ाहिरी दीदार है। लेकिन जमात खाने में जब आते हैं, ये हमारा बातूनी दीदार होता है। यहां पर मौला को जब हम जमात खाने आते हैं मौला को मिलने के लिए,
مولا کے پاس آتے ہیں، یہ ہم مولا کا باطنی دیدار کرتے ہیں. اور اس سے کیا ہے، 24 گھنٹے کے اندر ہمارے پر رحمت رہتی ہے، مولا کی ہم پناہ میں حفاظت میں رہتے ہیں، خوشی ملتی ہے، برکت ہوتی ہے. پھر وہ 24 گھنٹے کے بعد ختم ہو جاتی ہے، دوبارہ اگلے 24 گھنٹے کے لیے واپس ہم دعا پڑھنے کے لیے جماعت خانے آتے ہیں. یہ اس طرح یہ روزمرہ کی پریکٹس سے جیسا روز کھانے کی ضرورت پڑتی ہے، اس طرح روح کی غذا بھی ہمیں ڈیلی ملنی چاہیے. صبح اور شام جماعت خانے میں یہ ظاہری عبادت بن گئی. میں آپ کو بتاؤں کہ جیسے کہ انٹرنیٹ پہ بھی آیا تھا کہ شکاگو کے اندر نزار کر کے ایک نوجوان ہے. یہ 18 اکتوبر میں آپ کو بتاؤں کہ یہ شخص ہمیشہ صبح شام جماعت خانے آتا، چاہے برف گرتی، چاہے طوفان ہوتا، کچھ بھی ہوتا، مکھی جماعت کے ایبسنٹ ہو بھی جائے کوئی وجہ سے، مگر یہ شخص جماعت خانے پہنچ جاتا. یہ شخص جماعت خانے ڈیلی پہنچ جاتا. نوکری کرتا تھا انشورنس کمپنی میں. اس کے ایک نان اسماعیلی دوست نے کہا کہ ہم نے بہت کچھ نوکری کی ہے تو کیوں نہ تھوڑا سا بزنس کرے پارٹنرشپ وغیرہ میں. اس نے پارٹنرشپ میں بزنس وغیرہ شروع کیا اور بہت آمدنی ہوئی، حتیٰ کہ اتنی آمدنی ہوئی کہ اس نے نوکری چھوڑ دی. اب بزی ہو گیا، اتنا بزی ہو گیا، ایک دن جماعت خانہ چھوڑ دیا، پھر کبھی 2 دن جماعت خانہ نہیں آتا، 3 دن نہیں آتا، 1 ہفتہ، 2 ہفتہ. آپ یقین جانو مسلسل 3 مہینے تک یہ جماعت خانے نہیں آیا، اتنا بزی. ان دنوں میں اس کو کینیڈا جانے کی ضرورت پڑی. پھر ٹورنٹو کے اندر ایک بلڈنگ میں اس کی ایک کانفرنس تھی بزنس مین کے ساتھ، اور یہ بات ہے 18 اکتوبر سن 2010. جس بلڈنگ کے میں وہ میٹنگ میں مصروف تھا نزار، اس کو کسی کے ذریعے پتہ چلا کہ اس بلڈنگ کے سامنے دوسری بلڈنگ ہے روڈ کے اس طرف، وہاں پر مولانا حاضری امام کوئی ریسیپشن اٹینڈ کر رہے ہیں، کوئی ریسیپشن ایک میں تھے. تو اس نے سوچا کہ بہت اچھی بات ہے، مولا کا دیدار کافی ٹائم سے نہیں ہوا. وہ وہاں پہنچا اور اس ہوٹل کے اندر جو ریسیپشن تھا اوپر 3rd فلور پر، یہ 1st فلور پر لانچ کے اندر کھڑا ہو گیا. وہاں پہلے سے 25-26 اسماعیلی بیٹھے ہوئے تھے، انتظار کرتے کہ حاضر امام ابھی آئیں گے ابھی آئیں گے. یہ بھی 25 کے ساتھ 26واں نمبر کھڑا ہو گیا. 15 منٹ کے بعد مولا وہاں سے فارغ ہو کر نیچے اترے. مولا سیدھا اس نوجوان کے پاس آئے، اس کے کندھے پہ ہاتھ رکھا. ہلو نزار، ہاؤ آر یو؟ کیسے ہو نزار؟ یہ سرپرائز ہوا. لیکن اس سے بھی ڈیپ سرپرائز کی بات سنو. تم روزانہ مجھے ملنے کے لیے آتے تھے، کیا بات ہے کہ پچھلے 3 مہینے سے مجھے ملنے کے لیے نہیں آتے؟ 3 مہینے سے میں تیرا انتظار کرتا ہوں، نہیں آتے مجھے ملنے. میں دعا کرتا ہوں کہ تم دوبارہ مجھے روزانہ ملنے کے لیے آؤ. آپ پوائنٹ سمجھ گئے کہ جب ہم جماعت خانے میں جاتے ہیں، گھر سے ہم کہتے ہیں کہ ہم مولا دعا پڑھنے کے لیے جماعت خانے جاتے ہیں، لیکن من کے اندر یہ کہو چلو میں جا رہی ہوں مولا کو ملنے کے لیے. یہ ہماری باطنی نیت ہے. جماعت خانہ جانا یہ ظاہری نیت ہے. باطنی نیت کیا؟ ہم مولا کو ملنے کے لیے جا رہے ہیں، مولا ہمارا انتظار کر رہا ہے. تو آپ سوچئے کہ ہمیں محسوس کرنا چاہیے، اور ہم خود سمجھتے ہیں کہ یہاں مولا باطنی طور سے موجود ہے. اب اس چیز سے ہٹ کر، یہ تو میں نے ظاہری باتیں کی، اب آئیے باطنی بات کے اندر کیا ہے؟ رات کی عبادت.
کوئی بھی چیز کو آپ سمجھتے ہو یہ کمپلسری ہے، یہ کمپلسری نہیں ہے. ہاں، کھانا کمپلسری ہے مگر کبھی کمپلسری سمجھ کے ہم نہیں کھاتے. بھوک لگتی تو کھاتے ہیں، لیکن اٹ از مور دین کمپلسری. اس کے بغیر انسان زندہ نہیں رہ سکتا. جسم کی غذا ہم کھاتے ہیں خوراک، اس طرح روح کی بھی ایک غذا ہے اور وہ عبادت، ذکر اور بندگی. بیت الخیال کو دو حصوں میں ڈیوائڈ کرتے ہیں، ایک لشکر اور ایک قلعہ فرمان کے مطابق. جب ہم بیت الخیال میں داخل ہوتے ہیں اس کا مطلب ہم لشکر میں داخل ہوتے ہیں. بچے کو ہم بیت الخیال میں داخل کرتے ہیں اس کا مطلب نہیں ہے کہ بچہ 3 بجے 4 بجے اٹھ کے آوے، نہیں، وہ لشکر میں داخل ہوتا ہے، ایک ایڈمیشن ہے. کبھی کبھار یہ جو فرمان پڑھنے والے ہیں نا، 5 بجے عبادت ختم ہوتی ہے تو ان کو خیال کرنا چاہیے کہ لشکر کے فرمان وہاں پڑھتے ہیں، یہ وہاں پڑھے جاتے ہیں جہاں چھوٹے بچے ہوتے ہیں. نیو ایڈمیشن جس کا ملا ہے. یہ جو 4 سے 5 عبادت کرتے ہیں ان کے لیے فرمان نہیں. وہ لوگ لشکر میں نہیں قلعے میں داخل ہیں. دیکھو اس میں امام کہتا ہے کہ تم دعا پڑھو، اس کی معنی سمجھو، تعلیم لو، ماں باپ کی خدمت کرو، اس طرح کی فرمان ہے. یہ جو 4 سے 5 بجے آنے کی ان کے لیے کچھ نہیں ہے. لشکر یعنی قلعے سے باہر 18 سال کے بعد مولا بول دیتے ہیں، یعنی اس کو لشکر سے، وہ لشکر کا آدمی ہے لیکن اس کو قلعے میں داخل کرتے ہیں. قلعے میں کس کو داخل کرتے ہیں؟ جس پر بھروسہ ہو، اعتماد ہو. اب ایسا ہوتا ہے کہ پہلے کیا ہوتا تھا، بول دیتے تھے اور نقش بھی دیتے تھے. کیوں کہ نقش اس لیے کہ پڑھے لکھے لوگ نہیں تھے، لوگ پڑھے لکھے نہیں تھے، اس لیے الفاظ اگر کوئی دیوے وہ بھول جاتے تھے. اس لیے مولا کیا کرتے تھے کہ سلیٹ لیتے تھے اور پین سے، چوک سے ایک نقشہ بناتے تھے اور دکھاتے تھے کہ یہ نقشہ آپ کو یاد رکھنا ہے، دماغ میں بٹھانا ہے. رسول اللہ کے متعلق بھی ہم سنتے ہیں نا کہ امی تھے، پڑھے لکھے نہیں تھے. غار ہیرا اونچائی کے اوپر تھی، اس کے اوپر ایک گفا تھی غار ہیرا میں، نیچے دیکھے تو مکہ نظر آتا تھا. غار کے اندر اگر بیٹھتے تھے تو کچھ نظر نہیں آتا تھا، مگر خانے کعبہ کے اوپر ایک بہت بڑی مورتی کے بازو میں ایک بہت بڑا ڈنڈا تھا، اسٹاف تھا، اس کے اوپر ایک چاند، چاندی کا بنا ہوا چاند اس کے اندر فکس تھا، بہت اونچائی تک خانے کعبہ پر. اور رسول اللہ خانے کعبہ کا یہ چاند غار ہیرا میں آرام سے دیکھ سکتے تھے. غار ہیرا بھی اوپر تھی اور تو مکہ نظر نہیں آتا تھا، کیوں مکہ نیچے نہ تھا. لیکن یہ جو خانے کعبہ کے اوپر جو وہ جو چاند بنا ہوا تھا اور اس کے اگر چاند کی روشنی پڑے تو چمکتا تھا، اس کو نقش سمجھ کر رسول نے نقش سمجھ کر اپنے دماغ میں بٹھایا تھا اور اس طرح فنا فی اللہ کے درجے پر پہنچے تھے. ہمارے ماں باپ بھی اتنے پڑھے لکھے نہیں تھے، اس کو اس طرح نقش دیتے تھے. اب امام نے کیا فرمایا، ہم تمہیں نقش نہیں دیں گے کیونکہ تعلیم بڑھ گئی ہے. اب فرمان میں یہ کہتے ہیں کہ اب ہم تمہیں نقش نہیں دیں گے. بول. اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے دھیان، اور اس کے پہلے میں آپ کو آگے بڑھاؤں، دھیان کے اوپر سمجھاؤں کہ امام کے پاس یہ عرض رکھی ہمارے 48 میں امام کے پاس راجکوٹ کے اندر کہ یا مولا اب تو آپ یوروپ وغیرہ جاتے ہو، پہلے تو سال میں 1-2 دیدار ہوتے تھے، اب 5-6 سال کے بعد دیدار ہوتا ہے، بول ہمیں نہیں ملتا. تو مولا نے فرمایا دیکھو تو اس کی جگہ پہ ہم کیا پڑھیں. اس نے بولا کس کو ہم بول سمجھ کے یاد کریں، کیا یاد کریں، کس کا ذکر کریں. مولا نے فرمایا کہ جو تم صبح کو 4 تسبیح پڑھتے ہو، دادا حسن علی شاہ کے وقت سے یہ تسبیح چلی آ رہی ہے، یا اللہ، یا وہاب، یا علی، اللہ الصمد. اس 4 میں سے ایک تسبیح کو سلیکٹ کرو.
اس 4 میں سے ایک تسبیح کو سلیکٹ کرو اور اس کی پریکٹس کرو اور اس کو ذکر سمجھ کر اس کی عبادت کرو. لیکن اس کے اندر 2-3 باتوں کا خیال رکھنا. نمبر 1، کسی کو یہ مت کہو کہ اس 4 میں سے آپ کا ذکر کون سا ہے. اس کی بول کی طرح اس کی اہمیت سنبھالنی ہے. نمبر 2، مہینے 2 مہینے کے بعد اس کو چھوڑ کے 4 میں سے تیسری یا چوتھی تصویر کو سلیکٹ کرو. یہ ایکسیپٹیبل نہیں ہے. آپ نے جس کو قبول کیا بس وہی بول ہے آپ کے لیے. آپ کے دماغ میں یہ بات بیٹھی. اب دیکھیے دھیان کی بات آتی ہے. دھیان اور دھیان کے ساتھ خوشی اور خوشی کے ساتھ یہ چیز ہمیں کیسے نصیب ہو، اس کے بارے میں ہمارے گنانوں میں کافی اس کا ذکر کیا گیا ہے. ہمارے گنان اور فرمان کی روشنی میں ذکر کے لیے خاص 3 چیزیں دھیان میں رکھنی چاہیے. اگر یہ 3 چیز نہیں دھیان میں رکھی آپ آگے نہیں بڑھو گے، یہ یاد رکھنا. نمبر 1، موومنٹ نہیں ہونی چاہیے عبادت میں. کئی لوگ یالی پڑھتے ہیں تو یوں ہلتے ہیں. یہ حرکت موومنٹ نہیں ہونی چاہیے. ذکر دل سے کرو اور دماغ میں بٹھاؤ. جسم کی موومنٹ نہیں ہونی چاہیے. نمبر 2، زبان اندر سے ہلنی نہیں چاہیے. زبان سے ذکر نہیں، تسبیح آپ زبان سے پڑھ سکتے ہو، ذکر دل کے اندر ہوتا ہے اور دل کے اندر کوئی زبان نہیں ہوتی اور جمپیا جھانپ ہوتا ہے. یہ اندر سے کئی لوگ زبان سے حرکت کرتے ہیں، نہیں ہونی چاہیے ورنہ وہیں کے وہیں رکے رہو گے. اور تیسری چیز، ذکر کے وقت ہاتھ میں تسبیح نہیں ہونی چاہیے. آپ پڑھیے پرائیویٹ کانفیڈینشیل فرمان کے اندر واضح طور سے سمجھایا امام نے. تسبیح آپ دن کو یوز کر سکتے ہو، جیب میں رکھ سکتے ہو. ذکر آپ اگر تسبیح سے کرو گے تو آپ وہیں رکے رہو گے. ذکر کی رفتار تسبیح کی گنتی سے زیادہ ہے. تسبیح آپ کو یاد دلائے گا کہ آپ نے 1000 مرتبہ 2000 مرتبہ یاد کیا. یہ یاد کیا نہیں، اس سے بھی تیز رفتار یعنی رفتار سے ذکر ہوتا ہے. دھیان کے بارے میں یہ چیز یاد رکھنا کہ دھیان مولا نے فرمایا ہمارے کنٹرول میں نہیں، کیونکہ ہم مشین نہیں. آن کر دیا مشین 1 گھنٹے تک چلی نہیں. انسان ہے دھیان یہاں وہاں جائے، مگر امام نے کیا فرمایا؟ تم بیٹھے رہو بیٹھے رہو بیٹھے رہو. 1 گھنٹہ بیٹھو. یہاں وہاں ہوتا ہے اس کی فکر مت کرو. یہ نہیں کرو یہاں دھیان نہیں لگتا اس لیے میں نہیں جاتا ہوں. نہیں، ایک گھڑی آئے گی کہ جس دن مولا کی طرف سے یہ نوازش ہوگی اس کے 2-3 دن آگے پیچھے آپ کے خود بخود اچھے اعمال ہو جائیں گے. غور سے سنیے. اس دن آپ کسی کی باتیں سنو گے نہیں، غیبت اور غلط باتیں نہیں سنو گے. اس دن عبادت کرنے میں آپ کو مزہ آئے گا. اگین اس کو میں دوہراؤں، اس دن آپ کے اعمال اچھے ہوں گے، ٹھنڈک ہوگی، صبر ہوگا، بری باتیں غیبت وغیرہ نہیں سنو گے. یہ 3-4 چیزیں جو ہے نا، 3-4 چیزیں، اس کا نام ہے رحمت. جب اللہ کی رحمت اترے گی، رحمت کب اترے گی؟ آپ دیکھو اس صورت میں رحمت آتی ہے تب تمہیں یہ چیز نظر آئے گی. شروع میں تکلیف ہے، اور تکلیف کیسی ہے؟ آپ عید آئے گی نا تو عید کا چاند دیکھو، آسمان میں دیکھو، بہت کوشش کرو گے تب نظر آئے گا. یا کوئی آپ کو مدد کرے کہ دیکھو یہاں ہے یہاں ہے یہاں، تب چاند نظر آئے گا. مگر ایک مرتبہ دیکھ لیا نا، پھر دوسرے مرتبہ چاند دیکھنے کے لیے کسی کی مدد کی ضرورت نہیں ہے نا بھائی. پھر کتنے مرتبہ بھی چاند دیکھو پھر کسی کی مدد نہیں ہے، کیونکہ چابی آپ کے ہاتھ میں آ گئی. مولا نے فرمایا صرف شروع میں تکلیف ہے، بعد میں آپ کے لیے راستہ آسان ہو جائے گا. تو رحمت بن کے یہ اعمال وغیرہ ہمارے پر نازل ہوں گے.
تب جا کر یہ چیز نصیب ہوتی ہے، اور ایک پل میں کہ یہ بلب جو ہے جلتا ہے، پاور ہاؤس سے اس کو الیکٹریسٹی ملتی ہے، بلب پاور ہاؤس سے الیکٹریسٹی ایکوائر کرتا ہے اور وہ چمکتا ہے. ایک وقت بلب کو پتہ چلا